सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। एक औरत को गिरफ्तार किया गया, पाकिस्तानी को, बर्मिंघम एयरपोर्ट इंग्लैंड में। और उसकी उम्र है जी 68। क्यों गिरफ्तार किया गया और क्या वहाँ पे हुआ, आज इस पे बातचीत करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इस उम्र में जाके मेरा नहीं ख्याल कि कोई बंदा हो या खतून हो वो कोई गलत काम करे। और कई दफ़ा होता है कि इस्तेमाल किया जाता है। इसके पास से जी 25 किलो पाउडर निकला है, समझ चुके होंगे आप। और इतना बड़ी मकदार में ये सप्लाई करना और ट्रैवल के ज़रिए यहाँ तक इंग्लैंड तक पहुँचाना, और फिर जहाँ से ये आया वहाँ पे चेकिंग नहीं होनी, काफ़ी बड़ी ये माफिया लगती है जो मिली हुई है, क्योंकि अकेले का काम नहीं। फिर जब पुलिस ने तहकीकात का दायरा वसी किया तो 2 लोग और पकड़े गए, और वो 2 भी पाकिस्तानी, 3 हो गए, 1 औरत और 2 मर्द। और जहाँ तक मेरा ख्याल है, इस औरत को इस्तेमाल किया गया, क्योंकि हमारी जो 68 की एज होती है उसमें ऐसा काम नहीं बंदा करता। उसको पता होता है कि पीछे ज़िंदगी इतनी नहीं है और किसी मुसीबत में ना पड़ जाऊँ। ये तो अब तहकीकात होगी तो पता चलेगा कि कहाँ पे ये गेम डाली गई, कहाँ पे इसके सामान को चेंज किया गया। या ये तो अब हर जगह पे सीसीटीवी लगे हुए हैं, और फिर जब ये तीनों पकड़े गए हैं तो और भी लोग पकड़े जाएंगे और भी कंट्रियों से पकड़े जाएंगे। ये नहीं हो सकता कि ये अकेली जो है या ये 3 लोग जो है ये कसूरवार है। कभी भी ट्रैवल करें, अपने सामान का ख़ास ख्याल रखें। कई दफ़ा ये टैची के ऊपर जो ट्रैक होता है वो बदल देते हैं, कई कुछ होता है यहाँ पे, मैं आपको बता दूँ। ये ना समझें कि आप आज के दौर में एक तो किसी के ऊपर भरोसा ना करें किसी किस्म का भी। आपने देखा कई ऐसे वाक़यात हमारी नज़र से गुज़रते हैं। सऊदी अरब लोग जाते हैं, किसी के जूतों में कुछ छुपा दी, ऐसे ड्रग्स वग़ैरह किसी के कपड़ों में छुपा दे, और वो बेचारे वहाँ पर रगड़ाल निकल जाता है। उसमें ख़वातीन भी होती हैं, मर्द भी होते हैं, जो भी बच्चे-बुच्चे सब जेल में भेज देते हैं। यूरोप की जेल तो चलो फिर भी बेड एंड ब्रेकफ़ास्ट मिलता है, वहाँ तो जानवरों की तरह सलूक होता है। तो अब पुलिस ने जी तहकीकात जो है वो तेज़ की, और पता करना चाहते हैं कि जनाब ये पहला चक्कर था या ये, जिस तरह मैंने बताया कि वो 2 लोग जो हैं वो पहले मनी लॉन्ड्रिंग में भी ये चार्ज रहे हैं या कोई उनके ऊपर केस थे। तो गलत लोगों से ही बचना चाहिए। ये नहीं कि आप गलत लोगों की बैठक में बैठे हो, आपको पता हो कि ये लोग गलत काम करते हैं। कहीं न कहीं तो इस औरत का राब्ता उनसे हुआ, क्या लालच उस औरत को दिया गया, किस तरह उसके नाम पे ये टैक्सी बुक किया गया, क्या हुआ, किस तरह ये सामान सारा बुक हुआ। मगर जो अफ़सोसनाक बात ये है कि पाकिस्तान का नाम रोशन हुआ। वैसे तो हमारा पहले ही बड़ा रोशन है, फ़र्क नहीं पड़ता कोई भी, क्योंकि हर बंदा कहता है कि मेरी वजह से कौन-सी यहाँ पे क़यामत आने लगी। ये चीज़ें आजकल जो देखी जा रही हैं, इसमें क्योंकि प्रोग्राम जब हम करते हैं तो फिर और भी चीज़ें सामने आ जाती हैं। एक चीज़ ज़हन में रखें कि एक उम्र होती है, उसमें आप कोई तकलीफ़ बर्दाश्त कर लेते हैं। जेल तो जेल होती है, आज़ादी का पता चलता है आज़ादी छिन जाने के बाद। एक केस मेरी नज़र से गुज़रा था चंद साल पहले, और यहाँ जर्मनी इंग्लैंड के से एक औरत थी 70-75 साल की, गैर कानूनी उसको इंग्लैंड से जर्मनी को लेके जा रहा था। उसका बेटा भी साथ था या कोई था, तो पुलिस ने पकड़ लिया ज़ाहिर है। तो जब तहकीकात हुई तो उन्होंने कहा जी आपके भी ये जुर्म है कि आप गैर कानूनी बॉर्डर क्रॉस कर रही थी, आप 70-75 साल की औरत को जेल में डाल दी। और वो 1.5 साल यहाँ पे जेल पे रही। बड़े शरीफ लोग थे, लोगों की बातों में आ गए और सोचा था कि शायद आराम से हम निकल जाएँगे। एजेंट ने तो आपको सबज़बात दिखाने ही होते हैं। बाद में पता चला कि इस गाँव में उसकी बहन जो थी वो फ़ौत हो गई, ये तो नहीं हुई, ये बाद में फ़ौत हुई। 1.5 साल बाद इंसानी हकूक़ की तंज़ीमों ने बड़ा तवज्जो दिलाई और उसकी रिहाई का बंदोबस्त हुआ। जेल तो ज़्यादा हुई थी। तो उम्र जब बढ़ जाती है तो बड़ी एहतियात करनी चाहिए, कोई भी गैर कानूनी काम, क्योंकि जवानी में तो आप बर्दाश्त कर जाते हैं, और फिर जब आप दादी, नानी या दादा, नाना बन गए
اور پھر وہ جیل میں گئے تو بڑا مشکل ہوتا ہے، 70-75 سال کی عمر میں ہڈیاں کمزور ہو چکی ہوتی ہیں، وہ جیل والوں کے لیے مصیبت بنی ہوتی ہے، روز وہ ڈاکٹر کو بلاتے رہتے ہیں اور آپ کے لیے وہ کوئی نہ کوئی کہ یہ مصیبت گلے پڑی ہوئی ہے، مگر کیونکہ یہاں پہ انسانی حقوق کا خیال رکھا جاتا ہے، تو آج کوئی بھی آپ کو سامان دے، کوئی بھی آپ کو وہاں سے، جیسے آپ کسی بھی ملک سے چلے تو اس کو اچھی طرح چیک کرے، سامان یہ غلطی نہ کرے، کسی بھی اعتماد نہ کرے۔ آج کے دور میں ایسے حالات ہو چکے ہیں، یہ نفسا نفسی کا عالم ہے اور ہر بندہ چاہتا ہے میں دنوں میں امیر ہو جاؤں۔ اب 25 کلو کوئی کم نہیں ہوتی یہ ڈرگس وغیرہ، اور پھر آپ دیکھیں کہ عقل دیکھیں، یہ کارڈ اس لیے بھی کھیلے جاتے ہیں کہ بوڑھی عورت ہے شاید کچھ چیک نہ کرے، اور مگر جاہل و بیوقوف ہو، آج ہر چیز سامنے آ جاتی ہے، آپ کی باڈی ہر چیز وہ دیکھتے ہیں، پھر آپ کا سامان ہے وہ ہر چیز چیک کرتے ہیں۔ لیکن یہ دیکھنا ہے کہ یہ جہاں سے چلی تھی وہاں سے کیسے نکلی، وہاں بھی دیکھتے ہیں ہر چیز، یا تو کتے چھوڑے ہوتے ہیں انہوں نے اندر جہاں سامان آتا ہے۔ آج کل میں نے دیکھا، میں ٹریول کرتا رہتا ہوں، وہ میں ایک دن گیٹ وے کے ایئرپورٹ پہ اترا تو باہر نکل آئے تھے، ہم بالکل باہر آ گئے، بالکل امیگریشن وغیرہ سے باہر آ گئے، تو وہاں پہ وہ کتے لے کے کھڑے تھے، تو وہ سب کو کتے چیک کر رہے تھے، کسی کے ذہن میں بھی نہیں تھا، لوگوں کے ذہن میں ہوگا کہ صرف اندر ہی وہ چیک کرتے ہیں، اور وہ ایک ایک بیگ کے پاس سے جا رہے تھے اور دیکھتے جا رہے تھے، پتہ نہیں کو پکڑا گیا یا نہیں پکڑا گیا، میں تو نکل آیا۔ لیکن میں آپ کو بتا یہ رہا ہوں کہ آج کے دور میں کوئی بھی کتنی بھی چالاکی کرے وہ رگڑا نکل جانا اس کا، اور بعد میں پھر پچھتاتے رہنا۔ بعد میں ہم پروگرام بھی کرتے ہیں، آپ کو بتاتے بھی رہتے ہیں کہ احتیاط کرو یار، جب بھی بچ پروگرام کا نام بھی یہی رکھا ہو، لیکن اس کے باوجود لوگ نہیں بچتے۔ ناظرین، جتنے بھی لوگ جرائم پیشہ ہے اس طرح کے ڈرگس، اب یہ عورت فرض کرے اس کے اوپر ثابت ہو جائے تو یہ کم از کم میرا خیال ہے کہ 20-25 سال کا تو رگڑا نکل گیا، دوبارہ یہ دنیا نہیں دیکھے گی، یہ باہر کی دنیا، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو مقصد صرف یہ ہوتا ہے پروگراموں کا، احتیاط کرے جتنی ہو سکے، اپنا بیگ اس کو تالا شالا لگا کے رکھے، ہر چیز جہاں تک آپ اپنی کوشش کر سکتے ہیں، اور پاکستان جیسے ملک میں تو ویسے کوئی چیز محفوظ نہیں ہوتی، تالا شالا ہوئے کچھ بھی ہوئے وہ تو اڑا دیتے ہیں ہر چیز، اور وہاں سے چیزیں بھی نکال لیتے ہیں، چوری بھی ہو رہی ہوتی ہے، ایئرپورٹ پہ وہ دکھا بھی رہے ہوتے ہیں ویڈیو، سامان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے وہ تو آپ سب کو پتہ ہے۔ مگر یہاں یورپ میں چلو پھر بھی ان چیزوں کا تھوڑا بہت خیال رکھا جاتا ہے، ایک دفعہ یہاں بھی رگڑا نکل جاتا ہے، میرے ساتھ بھی ہوا تھا، ٹرالی توڑ دی میری پھینک کے، جب میں برٹش ایئر ویز کے پاس گیا تو وہ ٹون ٹان 2-3 ای میلیں لکھی، پھر ہمارے لوگ کہتے یار کس کھپ کھپیے میں پڑے رہے، کس مذاب میں پڑ گئے، کس مصیبت میں پڑ گئے، تو کیونکہ وقت ضائع ہوتا ہے، ایک ای میل لکھو پھر یہ بھیجو وہ بھیجو، اور حالات ایسے ہی ہوتے ہیں کہ کسی کی قسمت ہو تو اس کو کوئی چیز مل جاتی ہے، اگر نہیں قسمت تو پھر وہ جو خرابی ہوتی رہتی ہے، مگر پھر بھی پاکستان جیسے ممالک سے کافی بہتر ہے یہاں۔ تو جناب سعودی عرب جائیں، یورپ جائیں، کہیں بھی جائیں، بڑی احتیاط کرے سفر سے پہلے بھی، اور وہاں بھی ایسے لوگوں سے نہ ملیں، تعلقات نہ رکھیں جن کے بارے میں آپ کو پتہ ہو، یا کوئی اجنبی ہو اس سے بھی بچے جس کا آپ کو پتہ نہ ہو۔ احتیاط بہت ضروری ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور